बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आईएमएफ के वफ़द ने इमरान खान साहब से मुलाकात की है। इसकी मिसाल जो मेरे एक बुज़ुर्ग हैं उन्होंने दी है कि वो ऐसे है, जैसे आप मिसाल लगा लें, एक गांव है और उस गांव में कोई 4 या 5 चौधरी हों और चौधरियों का एक बड़ा चौधरी हो, और बड़े चौधरी ने फैसला किया हो कि जी हम इस गांव में अब इलेक्शन हुआ करेगा, और इलेक्शन के बाद चौधरी मुंतखब हुआ करेंगे क्योंकि चौधरी ज़्यादा थे, 4 या 5 चौधरी थे। तो गांव की मुश्तरका जो पंचायत है इसका फैसला हुआ, तो गांव ने अपना एक सरबराह मुंतखब किया। पहले जो तगड़ा था, उस इलाके का जो तगड़ा चौधरी था, उसको गांव ने अपना सरबराह मुंतखब किया क्योंकि वो तगड़े थे, पैसे थे, जद्दी पुश्ती नवाब थे। तो उन्होंने कहा जी कि ठीक है, अब गांव की जो भाग दौड़ है उसका जो फैसला होगा वो सबकी राय से होगा। इलेक्शन हुआ करेगा गांव में और उसके बाद चौधरियों का फैसला हुआ करेगा। इलेक्शन होना शुरू हो गया जी, 1-2 बार कोई एक चौधरी, कोई एक चौधरी। तो वहाँ पे 2 बड़े चौधरी और बाकी कोई छोटे चौधरी जिनके साथ मज़ारे थे वो मिल के वहाँ पे करते थे। इलेक्शन होता था, गांव के एक बंदे को मुंतखब कर देते तो फिर दूसरे चौधरी की बारी आ जाती। तो ये सिलसिला काफ़ी देर इसी तरह चलता रहा। फिर उस इलाके में एक और साहब आए, वो भी तीसरे चौधरी के तौर पे उभर के सामने आए। अवाम ने उन्हें में वोट डाले, गांव के लोगों ने उन्हें चौधरी मुंतखब किया। और वो फिर पहली दफ़ा जब वो चौधरी मुंतखब हुए गांव के, तो उन्होंने गांव के लिए काम किए। गांव की लोग जो थे उनके पीछे चलना शुरू हो गए। तो जो वहाँ के बड़े चौधरी थे जो सबको मुंतखब करते थे, उन्हें वो उनके काम ना पसंद ना आए, क्योंकि वो उस बड़े चौधरी को भी आंखें दिखाना शुरू हो गए थे। वो सवाल करना शुरू हो गए थे कि इस चौधरी का क्या काम, ये सब जब हमने काम करने तो ये चौधरी साहब बैठे बैठे हमसे टैक्स लेते हैं, तो ये ठीक नहीं है। तो बाकी जो 2 चौधरी थे उन्होंने मिल के बड़े चौधरी के साथ मिल के फैसला किया कि हमने इन चौधरी साहब को इस गांव की चुदराहट से ख़त्म करना है। वो 5-7 गांव मिलके ये चुदराहट चलती थी। फैसला हो गया जी, 2 चौधरियों ने बाकी जो छोटे उनके मज़ारे छोटे चौधरी थे जिनके साथ कोई 15-20-25 वोट होते थे, उन चौधरियों को अपने साथ मिलाया, एक इत्तेहाद बनाया और कहा कि अब गांव की जो खुशहाली है, जो गांव की भाग दौड़ है, वो सब चौधरी एक जगह बैठेंगे, मिल बैठ के काम करेंगे। अब कोई एक चौधरी के पास क्या काम नहीं है। गांव बड़ी मुश्किल में चला गया है। जो पिछला चौधरी था उसने गांव का सत्यानाश कर दिया है, पता नहीं कितने कर्जे ले लिए हैं, गांव को डुबो दिया है। तो बड़े चौधरी के साथ मिलके प्लान हुआ और बड़े चौधरी ने उनकी मदद की। तो तमाम चौधरी ने मिलके उन चौधरी साहब को उनकी चुदराहट से फारग किया। वो चौधराहट से जब फारग हुए तो उन्होंने कहा जी कि मैं लोगों के पास जाऊंगा, गांव के लोगों के पास जाऊंगा और उनसे बात करूंगा। वो गांव के लोगों के पास गए। गांव के लोगों को बात समझ आई कि नहीं जी, इनके साथ ज्यादती हुई है। तो बाकी तमाम चौधरी मिलके उस गांव की चौधराहट को संभाल लिया। एक चौधरी को मुंतखब किया कि जी आज से ये इस गांव का चौधरी है। जो गांव की आवाम थी वो उनको चौधरी मानने के लिए तैयार नहीं थी, लेकिन ताकत थी, ताकत के नशे में चूर थे चौधरियों ने बड़े चौधरी साहब के साथ मिलके वहाँ पे अपनी हुकूमत याद की। कहते हैं कि मेरे बुजुर्ग कहते हैं कि वो ऐसा ही, उसकी मिसाल ये थी कि आपने 11 माह की फसल तैयार की और उस पे एंड पे आके आप उस फसल पे सूअर छोड़ दें, तो जो उनका दिल करे जिस तरह चाहें वो फसल को उजाड़ें, खाएं, जिस तरह मर्जी आज़ादी से घूमें। तो वो हाल उस गांव के एंड पे उन चौधरियों ने मिलके, जो चमचे और चक्के थे 2 चौधरियों के साथ मिलके जो किया, वो ये हाल हो गया। जब ये हाल हो गया, 1 साल तकरीबन उन्होंने कुछ हुकूमत की होगी, 5-6 माह साल। तो जब गांव के मामला बिगड़ गए, गांव के जो पैसे थे, जो गांव का खजाना था, वो खाली होना शुरू हो गया। तो अब उन्हें समझ ना आया कि गांव को आगे किस तरह लेके चलना है। लोगों के पास पैसे नहीं है, फसलें बर्बाद हो चुकी हैं। अब हमने इस गांव को, जो हमारे पास जो चुदराहट है, इसको 7-8-9 जो है हमने चलाना है गांव को, तो कैसे चलाएं, उनको समझ ना आए। अब वो फैसला उन्होंने बड़े चौधरी साहब से, जो वहाँ के सबसे बड़े चौधरी से, उनके पास गए। उन्हें फैसला किया कि हमें चाहिए कि हम किसी बाहर के बिजनेसमैन, किसी बाहर के ठेकेदार से कर्ज लें और उनको बोले कि आप हमें कर्ज दें, उनकी शराइत माने और फिर हम गांव को आगे लेके चल सकें। तो बड़े चौधरी साहब की बात समझ में आई। उन्होंने बात थी कि आप किसी से बात करें, मैं भी बात करता हूँ, मनाते हैं तो कर्ज ले लेते हैं। उन्होंने बातें की, बड़े लोगों से बात की, लेकिन
جو لوگ اس گاؤں کی صورتحال دیکھتے ہیں انہیں سمجھ آئی کہ نہیں یہ نا یہاں پہ گاؤں میں نا بڑی ناانصافیاں ہوئی ہیں، تو وہ کوئی قرض دینے کے لیے تیار نہیں تھا. انہوں نے اپنے آس پاس کے دوستوں سے بات کی، بڑے بڑے لوگوں سے بات کی، کسی سے نہ کوئی سمجھ میں آئی. آخرکار انہیں ایک بہت بڑے بزنس مین، بہت بڑے جو سیٹ تھے نا، ان سے ان کی ڈیل ہونا شروع ہو گئی. انہوں نے کہا کہ ہمیں قرض دیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم آپ کو قرض دیں گے، ہماری یہ شرائطیں ہوں گی، آپ گاؤں میں اس طرح اصلاحات لے کے آئیں گے، آپ گاؤں میں یہ کام کریں گے تو ہم آپ کو قرض دیں گے. دو چودھری تھے، دو چودھریوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہمیں منظور ہے. بڑے چودھری صاحب نے بھی کہا جی ہمیں منظور ہے، ہم آپ کی شرط ماننے کے لیے تیار ہیں، تو آپ ہمیں قرض دیں. لیکن وہ جو بڑے سیٹ صاحب تھے انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں ایسے نہیں ہوگا، میں آپ کو قرض دینے سے پہلے میں اس چودھری صاحب سے ملنا چاہوں گا جس چودھری کو آپ نے اپنی چودراہٹ سے ختم کیا، ناراض کیا، میں اس سے مل لوں گا. اس کے بعد میں فیصلہ کروں گا کہ میں آپ کو قرض دوں کہ نہ دوں. بات سمجھ میں نہ آئی کہ وہ گاؤں سیٹ صاحب اس چودھری صاحب کے پاس گئے، اس چودھری صاحب سے ملاقات کی، اس چودھری صاحب سے پوچھا کہ اگر آپ کی اجازت ہو تو میں ان کو قرض دے دوں، اگر آپ کہتے ہیں تو میں قرض دے دیتا ہوں، نہیں کہتے تو میں قرض نہیں دے دیتا. تو وہ چودھری صاحب سے ملے. چودھری صاحب نے جو کہا جو نہیں کہا یہ اللہ عالم، اللہ جانتا ہے. اس چودھری نے کہا کہ ٹھیک ہے اب میں آپ کی شرائط مانتا ہوں. تو یہ جو چودھری والی بات ہے اس کی سمپل مثال یہی ہے جو آج کل پاکستان میں ہوا ہے کہ بڑے چودھری صاحب امریکہ بہادر نے چھوٹے چودھریوں کو جن کی کوئی ویلیو یا کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، آپ اس حیثیت کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ آپ ایک کتنے ماہ ہو گئے، 6 ماہ سے آئی ایم ایف کی ڈیل کو ترس گئے ہیں. اور آئی ایم ایف نے اینڈ پہ جب ڈیل کی تو انہوں نے کہا جی ہم ڈیل اسی صورت کریں گے، پہلے ہم خان صاحب سے ملیں گے، اس کے بعد ان کی ٹیم سے ملیں گے، اس کے بعد آپ سے ڈیل ہوگی. تو اس کے بعد آپ اندازہ لگا لیں ان چودھریوں کا اور وہ بڑے چودھری صاحب کا کیا حال ہوا ہوگا جب آئی ایم ایف کی ٹیم مذاکرات خان صاحب سے کرتی ہے اور آئی ایم ایف کا وقف اور خان صاحب جو ان کے معاشی ٹیم ہے ان کے ساتھ ان کی ملاقات کرواتے ہیں اور ان کی شرائط پہ اوکے کرتے ہیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ یہ ملک کس طرف جا رہا ہے اور ہم کس طرف جا رہے ہیں. ایک بندے کو آپ نے اس طرح کچھ کیا ہوا ہے اور ان کی سانسیں تک بند کرنے کی سوچی ہوئی ہے. تو پھر بھی انٹرنیشنل میڈیا ہو، انٹرنیشنل ممالک کے وفد ہوں، وہ ان سے آ کے ملتے ہیں، زمان پارک میں ملاقات کرتے ہیں، آئی ایم ایف کی ٹیم ان سے ملاقات کرتی ہے. اب جب تک دیکھتے ہیں کیا ڈیل ہوئی ہے کیا ڈیل نہیں ہوئی، تو یہ تو آنے والا وقت آپ کو بہت سی چیزیں واضح کرتا جائے گا. لیکن اب کل سے خبریں آ رہی ہیں زمان پارک میں بھی کارکن انہوں نے جانا شروع کیا ہوا ہے. اردن سے قرآن کے بعد کارکن زمان پارک کے باہر بھی گئے اور جیسے قرآن شریف کی بےرحمتی کے خلاف پورے ملک میں جو ریلیاں نکالی گئی تھی، خان صاحب نے بھی کال دی تھی، تو تحریک انصاف کے جھنڈے، تحریک انصاف کے کارکن آپ کو نظر آنا شروع ہو چکے ہیں. تو ہوا یہ جو جھونکے ہیں وہ چلنا شروع ہو چکے ہیں. آندھیوں کی جو رفتار ہے وہ کم چکی ہے. مزید آگے کیا ہوگا؟ اب بڑے چودھری صاحب کی تو میں نے آپ کو بات سمجھا دی، اب آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ بڑے چودھری صاحب کیا کرنے والے ہیں. تو آگے وقت بتائے گا کہ کیا ہوتا ہے، حالات دیکھنے ہوں گے کہ حالات کیا ہوتے ہیں. آج کے لیے فی الحال اتنا ہی. اپنے دوست احباب کا بہت سا خیال رکھیے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.